16 दिसंबर 1971 पाकिस्तान की तारीख का वो स्या दिन है जब भारत की मजमूम साजिशों से दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी मुमलिकत दो लख्त हो गई। भारत ने पाकिस्तान दुश्मनों को अस्करी, माली और सफारती मदद फराहम की, जिसकी मदद से दहशतगर्द तंजीम मुक्ति बानी ने लाखों मुसलमानों का कत्लेआम किया। भारत ने भी मशरकी और मगरबी पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत कर दी, जिसने पाकिस्तान को कयाम के सिर्फ 24 बरस बाद ही दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। 14 अगस्त 1947 को इस्लाम के नाम पर एक नया मुल्क पाकिस्तान वजूद में आया। भारत ने दुनिया की इस सबसे बड़ी इस्लामी मुमलिकत को कभी दिल से तस्लीम नहीं किया। पड़ोसी मुल्क ने पाकिस्तान के कयाम के बाद ही इसके खिलाफ साजिशों के जाल बुनना शुरू कर दिए। भारत को मशरकी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान के रूप में एक गद्दार भी मिल गया। 1970 के इंतखाबात के बाद शेख मुजीबुर रहमान ने भारतीय एमा पर एहतजाज का सिलसिला शुरू कर दिया और मशरकी पाकिस्तान के हालात तेजी से खराब होने लगे। भारतीय फौज के जेर असर कायम मुक्ति बाहिनी के गुंडे सरेआम कत्ल करने लगे। भारत ने भी पाकिस्तान दुश्मनों को अस्करी, माली और सिफारती मदद भरपूर तरीके से फराहम की। हुकूमती रिट कायम करने और अमन व अमान बरकरार रखने की गर्ज से फौजी ऑपरेशन का आगाज किया गया। भारत ने तमाम बैनुल-अक़वामी ज़ाब्तों को पामाल करते हुए मशरकी और मगरबी पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत कर दी। मुक्ति बाहिनी नामी दहशतगर्द तंजीम ने लाखों गैर बंगाली मुसलमानों का कत्लेआम किया और दहशतगर्दी की तारीख रकम की। इस जंग का इख्तिताम पाकिस्तान के कयाम के सिर्फ 24 साल बाद ही उसके दो लख्त होने पर हुआ। सकूत ढाका में भारतीय किरदार को उस वक्त की भारतीय वजीर आजम इंदिरा गांधी और मौजूदा वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भी तस्लीम किया। इंदिरा गांधी ने तो जोशे खिताबत में यहां तक कह दिया कि आज हमने दो कौमी नजरिया खलीज बंगाल में डबो दिया है। पाकिस्तान को दो लख करने के बाद भी भारत अपने मजमूम इरादों से बाज न आया और अब भी इंतहा पसंद हिंदू सोच अखंड भारत बनाने की पॉलिसियों पर अमल पैरा है। मां मुझे भी सूरत मूसा बहा दे नहर में, कत्ले तिफला की मनादी हो चुकी है शहर में। इस क़यामत ख़ेज़ दिन को हमें यह मनाजिर भी देखना और सहना पड़े कि अमूमन और रिवायतन लोग जनाजों पर फूल रखते और बरसाते हैं, मगर उस दिन हज़ारों पाकिस्तानियों ने मासूम कलियों और फूलों के खून आलू जनाजों को कंधा दिया। क्या उसे महज इत्तफाक करार दिया जा सकता है कि आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के मासूम बच्चों को खाको खून में लहलाने के लिए दुश्मन ने उसी तारीख का इंतखाब किया जिस तारीख पर 43 बरस कबल दिसंबर 1971 में दुश्मन ने मुत्तहिदा पाकिस्तान को दो लख करने का गैर मामूली मिशन कामयाबी से मुकम्मल किया था। एक कहावत है कि जमीन वही जलती है जहां आग लगी हो, और ये आग आज भी एपीएस के मासूम शहादा के वालदैन और अजीज़ो अकारिब के दिलों में जल रही है। वैसे भी इंसानी तारीख में ये एक नाकाबिले फरामोश सानिया है, मगर जब भी ये दिन और ये तारीख आएगी तो इन शहदा के वालदैन, बहन भाइयों और रिश्तेदारों पर क्या और कैसे गुजरेगी, ये दर्द और गम सिर्फ वो लोग जान और महसूस कर सकते हैं जो खुद साहिब औलाद हैं, जो इंसानियत से प्यार करते हैं, जिनके सीनों में दिल धड़कता है और दूसरों का दर्द और गम महसूस कर सकता है। 9 बरस कबल आज ही के दिन जब मामूल के मुताबिक बच्चे तैयार होकर स्कूल जा रहे थे, तो उन मासूम कलियों और फूलों को क्या मालूम था कि इंसानियत और मजहब के दुश्मन उन्हें अपने पैरों तले रोन देंगे। उन्हें क्या खबर थी कि अपने अपने घरों से जाते और निकलते वक्त उन्हें अलविदा कहने वाले वालिदैन, बहन भाइयों का यह अलविदा उनकी जिंदगी का आखिरी अलविदा साबित होगा। इंसानियत के दुश्मन और सफाक दहशतगर्दों ने उन मासूम बच्चों पर जो कयामत ढाई, उसकी छाप और दर्द आज भी उन बच्चों के वालिदैन, रिश्तेदारों और पूरी पाकिस्तानी कौम के दिलों में ताज़ा है। मुल्क की तारीख में यह दिन एक स्याह दिन के तौर पर तस्वुर किया जाता है, क्योंकि साने आईपीएस से कबल यह दिन 1971 में बांग्लादेश की जुदाई का दिन था। दिसंबर का महीना पाकिस्तान के लिए हर साल कुछ ऐसी गमगीन सूरत हाल लेकर आता है जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। आज भी तलबा की याद दिलों को अफसुर्दा कर रही है और दुनिया भर के करोड़ों लोग इस वाक़े को याद करके दिल गिरफ्ता हो जाएंगे। सानिया पब्लिक स्कूल को 8 साल बीत गए, लेकिन छलनी दिनों को आज भी करार न मिल पाया। और कैसे मिल पाता? ये तो जिंदगी भर का ऐसा घाव है जो हवा की हल्की सी सरसराहट पर फिर से हरा हो जाएगा। इस संधोनाक साने ने न सिर्फ इन बच्चों के वालिदैन को घायल कर रखा है,
بلکہ ہر پاکستانی کو خون کے آنسو رلایا ہے۔ اس المناک اور غمناک سانے نے اگر ایک طرف پاکستانی قوم کے دل چھلنی چھلنی کر دیے ہیں تو دوسری جانب ہمیں یہ پیغام بھی دیا ہے کہ ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا، لازوال قربانی دے دی، لیکن اے ہم وطنوں، ہماری ان قربانیوں کو آپس کی اختلافات میں ضائع نہ کرنا اور آئندہ نسلوں کی سلامتی اور بقا کے لیے اپنے دشمن کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جانا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان شہداء کے والدین یا عزیز و اقارب کو تب تک چین نہ آ سکے گا جب تک ہم ایک قوم کی طرح دہشت گردی کے اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑ نہیں پھینکتے اور ان کی دلجوئی کے لیے حقائق سامنے نہیں لاتے۔ سیاسی بحران کے باعث برطانیہ کے سابق وزیر اعظم بورس جانسن کو عہدہ چھوڑے 3 ماہ سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، مگر وزارت عظمیٰ کو چھوڑنا مالی لحاظ سے بورس جانسن کے لیے فائدہ مند ثابت ہوا، کیونکہ وہ کروڑوں روپے کما رہے ہیں۔ گزشتہ 3 ماہ کے دوران محض 4 تقاریر کر کے وہ 10 لاکھ پاؤنڈ یعنی پونے 3 کروڑ پاکستانی روپے سے زیادہ کما چکے ہیں۔ ستمبر میں وزراء اور اراکین پارلیمان کی سپورٹ سے محروم ہونے کے بعد بورس جانسن نے اپنا عہدہ چھوڑا تھا۔ برطانوی اراکین پارلیمان کے مالی اثاثوں کے ریکارڈ کے مطابق 58 سالہ بورس جانسن کو اکتوبر اور نومبر میں 4 تقاریب میں خطاب کرنے پر 10,30,782 پاؤنڈز معاوضہ ملا۔ در حقیقت وہ ہر گھنٹے کے 30,000 پاؤنڈز معاوضہ لیتے ہیں۔ نیو یارک میں امریکی مالیاتی کمپنی سینٹر ویو پارٹنرز کی تقریب میں خطاب پر انہیں 2,77,724 پاؤنڈز دیے گئے، جبکہ سفری اور رہائش کے اخراجات بھی امریکی کمپنی نے اٹھائے۔ مجموعی طور پر بورس جانسن نے اس کمپنی کو 9 گھنٹے کا وقت دیا۔ اس کے علاوہ ہندوستان ٹائمز کی ایک تقریب سے خطاب کے لیے انہیں 2,61,652 پاؤنڈز معاوضہ دیا گیا، جبکہ CNN گلوبل سمٹ میں تقریر کرنے پر 2,15,274 پاؤنڈز دیے گئے۔ کونسل آف انشورنس ایجنٹس اینڈ بروکرز کانفرنس میں خطاب سے ان کے بینک اکاؤنٹ میں 2,76,130 پاؤنڈز کا اضافہ ہوا۔ اسٹیٹ بینک نے زر مبادلہ کے ذخائر کے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے۔ اسٹیٹ بینک نے زر مبادلہ کے ذخائر کے 9 دسمبر تک کے اعداد و شمار جاری کیے ہیں، جس کے مطابق پاکستان کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر 12 ارب 57 کروڑ ڈالر ہیں۔ اسٹیٹ بینک کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر 6 ارب 70 کروڑ ڈالر ہیں۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق کمرشل بینکوں کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر 5 ارب 87 کروڑ ڈالر ہیں۔ اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ گزشتہ ہفتے میں زر مبادلہ کے ذخائر میں کوئی بڑی تبدیلی نہیں ہوئی۔ فیفا نے ورلڈ کپ کے آخری مرحلے کے میچوں کے لیے الرحلہ کی جگہ نئی فٹ بال استعمال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ الحلم نامی فٹ بال الرحلہ کی جگہ استعمال کیا جا رہا ہے اور اس کا استعمال سیمی فائنلز، تیسری اور چوتھی پوزیشن اور فائنل میچ کے لیے کیا جا رہا ہے۔ الحلم عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب خواب ہے، جبکہ الرحلہ کا مطلب سفر تھا۔ یہ نئی گیند بھی الرحلہ کی طرح ماحول دوست ہے اور اس کی تیاری کے لیے پانی پر مبنی سیاہی اور گلو استعمال کی گئی۔ گروپ مرحلے سے لے کر کوارٹر فائنلز تک استعمال ہونے والی الرحلہ فٹ بال فیفا ورلڈ کپ میں استعمال ہونے والی پہلی سمارٹ فٹ بال تھی، جس کے اندر ایسے سینسرز نصب تھے جس سے ویڈیو ریفریز کو ٹریکنگ اور فیصلے کرنے میں مدد ملی۔ یہ سب ٹیکنالوجیز الحلم میں بھی موجود ہیں۔ فیفا کے مطابق الحلم بال کا رنگ الرحلہ سے مختلف ہے اور یہ گولڈ رنگ کی ہے، جس سے میزبان ملک قطر کے صحرائی حصے اور فیفا ورلڈ کپ ٹرافی کی نمائندگی کی گئی ہے۔ فیفا نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ الحلم سے فٹ بال اور کھیلوں سے دنیا کو اکٹھا کرنے کی طاقت کی عکاسی ہوتی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ دنیا کے لگ بھگ ہر ملک میں کروڑوں افراد اکٹھے ہو کر فٹ بال کے لیے اپنے جوش کا اظہار کرتے ہیں۔ چاندنی چوک پر آئیں، گھر جیسا کھانا کھائیں۔ برانکس زو کی سیر کو آنے والے ہمارے کرم فرما چاندنی چوک کے ذائقے اور لذت سے خوب آشنا ہیں۔ چاندنی چوک برانکس ساڈا ریسٹورینٹ ہے، حلال چاندنی چوک، پلیز آؤ اتنے دا فوڈ ٹیسٹ کرو۔ عرصہ دراز سے کاؤنٹی میں رہنے والے حلال دیسی کھانوں کے شوقین بھی صرف چاندنی چوک ریسٹورنٹ کو ہی ترجیح دیتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے کھانے بالکل گھر جیسے ہوتے ہیں۔ 2570 برانکس ووڈ ایوینیو، برانکس، نیو یارک 10469۔ آرڈر کے لیے مظفر بھائی سے رابطہ کیجیے 718-325
5859। चांदनी चौक पर आएं, घर जैसा खाना खाएं।